बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम्हारा दोस्त काम क्या करता है? इमरान ने इस बार संजीदा लहजे में पूछा। काम उसने क्या करना है मास्टर, वही मेरे वाला धंधा, लेकिन छोटे लेवल पर। जवाना ने हंसते हुए जवाब दिया, तुम उनके रिहाइश का किसी शानदार होटल में बंदोबस्त कर दो और सारा खर्चा मेरा होगा। उनकी खूब खातर मदारत करो। राना हाउस में वो बैठकर चाय तो पी सकते लेकिन रिहाइश नहीं। इमरान ने जवाब दिया, ठीक है मास्टर, मैं समझ गया, बस मैंने यही बात पूछनी थी। जवाना ने जवाब दिया। तुम अपने उस दोस्त से कितने अरसे बाद मिल रहे हो? इमरान ने एक लम्हा रुक कर कहा। जब से मैं यहाँ आया उसके बाद तो मुलाकात नहीं हुई, बस अचानक उसका फ़ोन आ गया। उसे वहाँ एक्रीमिया में से किसी से पता चला कि मैंने आपकी नौकरी कर ली है। इस पर उसने गुस्से में आकर बताने वाले का जबड़ा तोड़ दिया। इस पर उस बताने वाले ने उसे तस्दीक के लिए फ़ोन नंबर दिया। उसके बाद उसने मुझे फ़ोन किया। जब मैंने उसे बताया कि उसे सही इत्तला मिली है तो वो बेहद हैरान हो गया। जवाना ने जवाब दिया, बहरहाल ठीक है, अपने दोस्तों की खूब खातर मदारत करो, उन्हें सैर व तफरीह कराओ, शानदार अंदाज में और सुनाओ। ट्रूमैन की क्या पोजीशन है? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। ट्रूमैन तो मास्टर हैरत अंगेज़ तौर पर ठीक हो गया है, अब तो वो चल फिर भी लेता है। जवाना ने कहा, चल फिर तो बेचारा पहले भी लेता था, मगर मैंने उसे पट्टियों में इसलिए जकड़ दिया था ताकि ज़हनी तौर पर वो यही समझे कि उसको नई ज़िंदगी मिली है। बहरहाल कल उसे भी राना हाउस से बाहर भिजवा देना। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और रिसीवर रख दिया। इमरान राना हाउस में जवाना की मौजूदगी और फिर राना हाउस का नंबर एक्रीमिया में, ऐसा कौन सा शख्स हो सकता है जिसे जवाना की दोस्त को ये सारी तफसीलात बताई होंगी, जबकि जवाना का ये दोस्त जुराइम की दुनिया से ताल्लुक़ रखता है। कहानी की तरफ बढ़ने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आइंदा आने वाली वीडियो बर वक्त मिल सके। ब्लैक ज़ीरो ने कहा और इमरान उसकी बात सुनकर वाज़े तौर पर चौंक पड़ा। उसकी आंखें सिकुड़ गईं और पेशानी पर लकीरें उभर आईं। आओ, तुम दुरुस्त कह रहे हो, मैंने तो उस पॉइंट पर गौर नहीं किया। इसका मतलब है कि उसके पीछे कोई नया चक्कर है, इमरान ने तशवीश भरे लहजे में कहा और उसके साथ उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया और तेज़ी से राना हाउस के नंबर डायल करने शुरू कर दिए। राना हाउस। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से जोसेफ की आवाज़ सुनाई दी। जोसेफ, जवाना कहाँ है? इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। वो अंदर ट्रूमैन से बातें कर रहा है, बुलाओ उसे, जोसेफ ने कहा। ये बताओ, जवाना के दोस्त का फ़ोन किस वक्त आया था? किसने अटेंड किया था उसे पहले? इमरान ने संजीदा लहजे में पूछा। थोड़ी देर पहले आया था, मैंने अटेंड किया था। उसने कहा कि वो एक्रीमिया से बोल रहा है और जवाना का दोस्त है। उस पर मैंने जवाना को बुलाकर रिसीवर उसे दे दिया, लेकिन बॉस, अब आपके कहने पर मुझे ख्याल आ रहा है कि जिसने मुझसे बात की थी उसका लहजा और था और जिसने जवाने से बात की थी उसका लहजा और था, जोसेफ ने कहा। ओह, क्या कह रहे हो? इमरान जोसेफ की बात सुनकर बुरी तरह चौंक पड़ा। यस बॉस, मैं साथ ही सोफे पर बैठा मैगज़ीन पढ़ रहा था। जब से मैंने शराब छोड़ी है मुझे मैगज़ीन की तस्वीरें ज़्यादा दिलकश लगने लग गई हैं, जोसेफ ने कहा। अरे फिर तो जवाना दुरुस्त कह रहा था कि जवानी जोसेफ का मसला बन गई है। अरे बड़ी मुश्किल से तो शराब का खर्चा ख़त्म हुआ, तुम उससे भी बड़ा खर्चा और वो भी मुस्तकिल कराने के चक्कर में हो। इमरान ने परेशान होते हुए कहा और दूसरी तरफ से जोसेफ बेएहतियात हंस पड़ा। वो सब क्या करूं, जब तक शराब मेरे दिमाग की रगों में दौड़ती रहती थी मुझे हसीना आलम भी बंदरिया की बच्ची लगती थी, लेकिन अब जबकि दिमाग की रगें सूख गई हैं, अब बंदरिया की बच्ची भी हसीना आलम लगने लग गई है। जोसेफ ने ऐसे लहजे में कहा जैसे वाकई बड़ी मुश्किल में फंस गया हो। चलो फिर ठीक है, बंदरिया की बच्ची बेचारी का क्या खर्चा होगा, 2-4 पैकेट मूंगफली के ही खा लेगी, मगर उससे आगे ना बढ़ना। अच्छा, तुम बता रहे थे कि लहजों का फ़र्क है, क्या वाकई तुम्हें यकीन है? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। पहले तो ख्याल भी ना था, लेकिन अब आपकी बात करने पर याद आया तो अब मुकम्मल यकीन है, जोसेफ ने बड़े हतमी लहजे में कहा। ठीक है, मैं खुद आ रहा हूँ, अब मुझे जवाने से इस बारे में तफसील से बात करनी पड़ेगी, इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। क्या मतलब, आप क्या सोच रहे हैं? इमरान के रिसीवर रखते ही ब्लैक ज़ीरो बोल पड़ा। जोसेफ की बात से मेरी छठी हिस्स ने सायरन बजाना शुरू कर दिया है ब्लैक ज़ीरो, ये क्योंकि तुम्हारी ये बात भी मेरे जहन में खटक रही थी कि एक्रीमिया की किसी आम जुराम पेशा को ना सिर्फ राना हाउस, उसका फ़ोन नंबर, बल्कि वहाँ मौजूद जवाना के बारे में कैसे इल्म हो गया, और फिर अचानक उसके दोस्तों का यहाँ आना और मुझसे मिलने पर इसरार, उधर पोर्ट टैक्रो में ब्लैक थंडर के सेक्शन की तबाही, उसके चीफ कर्नल टाशू की मौत, ये सब कड़ियाँ जुड़ी जाएं तो वाकई छठी हिस्स को सायरन बजाना ही चाहिए। इमरान ने कुर्सी से उठते हुए कहा, लेकिन ये सारी बातें तो जवाना से गुफ्तगू से पहले भी आपको मालूम थी, लेकिन आपने पहले तो कोई ऐसा खदशा जाहिर नहीं किया। ब्लैक ज़ीरो ने भी इमरान के साथ ही कुर्सी से उठते हुए कहा। जोसेफ की ये बात सुनकर उससे बात किसी और ने की। जब उसे यकीन हो गया कि ये नंबर वाकई राना हाउस का है और जहाँ जवाना मौजूद है, तो उसने जवाना के दोस्त को रिसीवर दे दिया। हालांकि पहले खुद उसने अपने आप को जवाना का दोस्त जाहिर किया। ये बात मेरे जहन में खटक रही है, या तो ऐसा होगा कि जवाना के कहने के मुताबिक उसके उसी दोस्त के जिसने उसे नंबर बताया उसने कन्फर्म किया होगा, फिर चार्लिस को फ़ोन दिया होगा। अगर ऐसी बात होती तो उसे चार्लिस बताकर बात करने की क्या ज़रूरत थी? बस इसी बात से मैं चौंका हूँ। बहरहाल मेरा आइडिया गलत भी हो सकता है, लेकिन हालात बता रहे हैं कि जवाना के ये दोस्त किसी खास मकसद के लिए आ रहे हैं, और अगर ऐसी बात है तो हमें उसके लिए फौरी तौर पर तैयार होना चाहिए, इमरान ने कहा और तेज़ी से मुड़कर बैरूनी दरवाजे से बाहर निकल आया। चंद मिनट बाद उसकी कार दानिश मंजिल से निकलकर तेज़ी से राना हाउस की तरफ उड़ी चली जा रही थी। वहाँ जाकर मालूम हुआ कि जवाना भी आने का कहकर कहीं चला गया है।
चुनाचे इमरान ट्रूमैन के कमरे की तरफ बढ़ गया। ट्रूमैन एक आरामदाह कुर्सी पर नीम दराज था। इमरान को देखते ही चौंक कर उठ खड़ा हुआ। हाँ तो सच्चे आदमी साहब, अब आपका क्या हाल है? इमरान ने मुस्कुराते हुए सामने वाली कुर्सी पर बैठते हुए कहा। अब मैं बहुत बेहतर हूँ, बल्कि मुझे तो इस बात पर हैरत है कि जिस कदर ज़ख्मी पहले मैं अपने आप को देख रहा था, इस सूरत में तो एक माह तक मैं हिलने जुलने से भी कासिर रहता, लेकिन अब मुझे एहसास हो रहा है जैसे मैं मामूली सा ज़ख्मी हुआ हूँ। ट्रूमैन ने दोबारा कुर्सी पर बैठते हुए मुस्कुराकर कहा, तीमारदार होश शक्ल हों तो आधी बीमारी तो वैसे ही गायब हो जाती है, और जोसेफ और जोआना से ज़्यादा होश शक्ल तीमारदार और कहाँ मैसर आ सकते हैं। इमरान ने सर हिलाते हुए कहा, और ट्रूमैन बेएहतियात कहकहा लगाकर हंस पड़ा। इमरान, एक्रीमा में रहते हुए मुझे हमेशा यही एहसास रहा कि ये सारी दुनिया इंतहाई खुदगर्जाना माशरे पर मबनी है। यहाँ अपनी बका के लिए दूसरों की गर्दनें काटनी ज़रूरी होती है, लेकिन यहाँ आने के बाद मुझे एहसास हुआ है कि वाकई मशरिक़ और मगरिब में बेपनाह फ़र्क है। जहाँ का माशरा मगरिब के बिल्कुल बरक्स है, यहाँ आकर मैंने पहली बार ज़ाती इंतकाम लेने को घटियापन महसूस किया। जहाँ आकर मुझे एहसास हुआ कि इंसान को सिर्फ अपने लिए ही नहीं सोचना चाहिए। मैंने जोसेफ और जोआना के दिलों में तुम्हारे लिए जो जज्बात महसूस किए हैं, उन्होंने वाकई मेरे सारे नज़रियात को हिला कर रख दिया। ट्रूमैन ने जवाब में बाकायदा तकरीर कर डाली। असल में तुम्हारी नज़रियात की बुनियाद के लिए मयारी सीमेंट इस्तेमाल ना हुआ होगा, इसलिए वो बेचारे इतनी जल्दी हिलने लग गए हैं। बहरहाल, अब अगर तुम अपने आप को बेहतर महसूस कर रहे हो तो मुझे बताओ कि अब तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, प्रोग्राम फ़िलहाल तो यही है कि मैं यहाँ से वापस क्रीमिया चला जाऊँ। पहले मेरा ख्याल था कि मैं इस वक्त तक अपने आप को छुपाए रखूँ जब तक तुम उस ब्लैक थंडर का खात्मा ना कर दो, लेकिन अब मैंने अपना इरादा बदल दिया है। न जाने मादाम फोना के साथ यहाँ आने के बाद मुझे क्या हो गया कि मेरा जहन काम करना ही छोड़ गया। मुझे यूँ महसूस होने लग गया जैसे मैं मादाम फोना का बस एक अदना सा मातहत हूँ। मेरी सारी सलाहियतें कुंद सी होकर रह गई, लेकिन अब मादाम फोना के मरने के बाद मेरे जहन में फिर तब्दीलियाँ सी पैदा होने लग गई हैं। यूँ लग रहा है जैसे मेरे जहन पर पड़ा हुआ कोई पर्दा आहिस्ता आहिस्ता खिसकता जा रहा हो। अब मैंने फैसला कर लिया कि मैं खुद उस ब्लैक थंडर की तंजीम का खात्मा करूँगा। उन्होंने मुझे 2 बार मारने की कोशिश की है। मैं तुम्हें इसी तरह तड़पा कर मारूंगा कि उन्हें मालूम हो जाएगा कि ट्रूमैन दर हकीकत है क्या। ट्रूमैन के लहजे में वाकई पहले जैसे खुद-एतमादी की झलकियाँ नुमायाँ थी, जबकि इमरान ट्रूमैन की बात सुनकर बेएहतियात चौंक पड़ा। अरे तुम्हारी बात वाकई काबिल गौर है। ज़ीरो गन वाले ट्रूमैन और मेरे कत्ल के मिशन वाले ट्रूमैन में वाकई ज़मीन आसमान का फ़र्क है। पहले तो मैं खुद-एतमादी, क़ुव्वत-ए-कार और तेज़ी थी, और वो उस बार वाकई मौजूद नहीं है। ये बताओ, दूसरी बार यहाँ आकर तुम्हें कभी महसूस हुआ कि तुम्हारे अंदर वो तेज़ी और फुर्ती नहीं रही? इमरान ने होंठ चबाते हुए कहा। उस वक्त तो मैं बिल्कुल ठीक था जब तुम्हारे आदमी की वजह से फ़ोना के साथ मेरा झगड़ा हुआ, और उसके बाद हम होटल में रहे, लेकिन उसके बाद मुझे मुसलसल ये एहसास होता रहा कि फ़ोना मुझसे हर लिहाज से बरतर है, और ज़ाती तौर पर मेरी कारकर्दगी और सोच दोनों ही ज़ीरो हो गए हैं। लेकिन अब मुझे एक बार फिर एहसास हो रहा है कि जैसे अब तक मैं नीम ख्वाबी के आलम में रहा हूँ। ट्रूमैन ने जवाब दिया, क्या इस ज़ीरो हालत में तुम्हारे जिस्म में बेहसी का एहसास नमूदार हुआ था? मेरा मतलब है कि अगर चुटकी ली जाए तो ऐसे महसूस हो जैसे कोई ज़्यादा तकलीफ़ ना हो रही हो। इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। ओ हाँ, बिल्कुल, कई बार ऐसा महसूस हुआ, लेकिन मैंने ये सोचा कि शायद यहाँ की आबो हवा और खुराक की वजह से कोई तब्दीली आई है। तो मैंने अब बुरी तरह चौंकते हुए कहा, अपनी दान पर चुटकी भरो, क्या वैसा ही है या तकलीफ़ ज़्यादा होती है? इमरान ने कहा। ट्रूमैन ने जल्दी से अपनी दान पर चुटकी भरी, और उसका मुँह तकलीफ़ की वजह से ज़रा सा बिगड़ गया। अरे पहले वाकई इतनी तकलीफ़ ना होती थी, ये क्या चक्कर है? ट्रूमैन ने कहा। उसके चेहरे पर अब शदीद हैरत के आसार थे। ये चक्कर है बर्तरी का। मादाम फोना के साथ लड़कर तुमने उसे एहसास दिलाया कि तुम उससे बरतर हो सकते हो, और फोना जैसी औरत ऐसा हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती, क्योंकि कोई औरत आम तौर पर चाहे कितनी ही सख्त मिजाज या संगदिल क्यों ना हो, पेशा वराना अंदाज में कत्ल करने का सोच भी नहीं सकती, लेकिन फोना बदनाम कातिला थी। जाहिर है यही पेशा वही एहतियात कर सकती जिसके जहन में अपनी बर्तरी साबित करने का जुनून मौजूद हो। ये ठीक है कि तुम उससे बड़े जुरान पेशा होगी, लेकिन फोना जैसी जहन रखने वाली औरत इतनी बर्तरी भी बर्दाश्त ना कर सकी। और जहाँ तक मेरा ख्याल है, फ़ोना बाहैसियत मर्द पार्टनर तुम्हें पसंद भी करती थी। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ, पसंद तो क्या, वो मुझ पर मरती थी। कई बार उसने मुझे कहा कि उससे शादी कर लूं, लेकिन मैं ऐसे बखेड़े पालने का कायल नहीं हूँ। शादी भी कातिला से करूँ, ये कैसे मुमकिन था? इसलिए हर बार उसे टाल जाता। ट्रूमैन ने सर हिलाते हुए जवाब दिया, बस उसकी यही गर्विदगी तुम्हारे जान बचने का सबब होती है, वरना वो अपनी बर्तरी के लिए लाजमन तुम्हें कत्ल कर देती। लेकिन उसने तुम्हें कत्ल करने की बजाय तुम पर एक और हस्बा आजमाया। उसे तुम्हें लेबिज़िन का इंजेक्शन लगा दिया। लेज़न एक ऐसी दवा है जो जहनी सलाहियतों को मुकम्मल तौर पर ख़त्म तो नहीं करती, लेकिन कारकर्दगी पर असर डालती है। उसे दिमागी ऑपरेशन में आम इस्तेमाल किया जाता है। लेज़न की खसूसियत है कि वो असाब को भी कदरे बेहिस कर देती है। डोज अलबत्ता हल्की रखी गई है। अगर ताकतवर डोज होती तो तुम कई सालों तक इसी हालत में रहते। इस तरह तुम्हारी कारकर्दगी उसके मुकाबले में कम हो गई, और फ़ोना का एहसास से बर्तरी भी मुतमईन हो गया। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, वो तो इतने अरसे में लेज़न के ज़रिए से रहा। हाँ, तुम्हारी बात दुरुस्त है। फ़ोना जो दरअसल पेशेवर कातिला थी, उसने बज़ाहिर एक बड़ा मेडिकल स्टोर खोला हुआ, इसलिए यकीनन उसे ऐसी दवाओं की खासियतों का इल्म होगा। काश मुझे पहले इल्म हो जाता तो मैं ऐसी गर्दन एक झटके में तोड़ डालता।
لیکن اسے ایک फ़ائدہ بھی ہو گیا، اس طرح تمہاری زندگی بھی بچ گئی، ورنہ ظاہر ہے میں تو تمہیں ہر صورت میں قتل کر دینا تھا۔ ٹرومین نے کہا اور عمران بے اختیار کہا مار کر ہنس پڑا۔ تمہاری بات سن کر مجھے وہ لطیفہ یاد آ گیا کہ ایک آدمی کا ایک پاؤں کٹ گیا، اس کے دوست اس سے اظہار ہمدردی کے لیے گئے تو اسے کہا کہ ہمدردی کیسی، اس سے تو مجھے فائدہ ہوا ہے کہ آئندہ عورتوں کے ایک جوڑے پر رقم خرچ کرنے کی بجائے ایک جوتا خود خریدنا پڑے گا، اس طرح آدھی بچت ہو جائے گی۔ تم نے بھی اسی قسم کا فائدہ ڈھونڈ لیا ہے، عمران نے کہا تو ٹرومین بھی ہنس پڑا۔ میں درست کہہ رہا ہوں عمران، اور اگر تمہیں یقین نہ آئے تو میں اس کا ثبوت بھی تمہیں دے سکتا ہوں، ٹرومین نے بڑے اعتماد بھرے لہجے میں کہا۔ اگر تم اس بات پر بزید ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، جب تک تم رانا ہاؤس میں موجود ہو میری پناہ میں ہو، لیکن یہاں سے باہر نکلنے کے بعد تم آزاد ہوگی، جس طرح چاہے کوشش کر لینا۔ عمران نے بڑے ٹھوس لہجے میں کہا، تمہیں آخر اس قدر یقین کیوں ہے کہ تم مر نہیں سکتے؟ ٹرومین نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، اس لیے کہ ہم مسلمان ہیں اور مسلمان کا ایمان ہے کہ موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ میں، انسانوں کے ہاتھوں میں نہیں۔ جب اللہ چاہے گا تو مجھے مرنے سے کوئی نہ روک سکے گا، لیکن جب تک وہ نہ چاہے گا تو تم تو کیا پوری دنیا مل کر بھی مجھے نہیں مار سکتی۔ عمران نے انتہائی ٹھوس لہجے میں کہا، ہو سکتا ہے اللہ کا حکم ہو چکا ہو پھر؟ ٹرومین نے کہا، اگر اللہ کا حکم ہو چکا ہوتا تو مجھے کم از کم یہ پتہ نہ چلتا کہ تمہارے بائیں ہاتھ کی تیسری انگلی نکلی ہے، اس کے اندر سائنائڈ سے بجھی ہوئی سوئیاں بھری ہوئی ہیں۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا تو ٹرومین یکلا چونک کر سیدھا ہو گیا۔ اس نے تیزی سے اپنے بائیں ہاتھ کی انگلی کو دوسرے ہاتھ سے پکڑ کر اس کے سرے سے پر ہلکی سی ٹھوکر دی تو انگلی کا سرا اس طرح اٹھ کر ایک طرف ہو گیا جیسے صندوق کا ڈھکن اٹھ جاتا ہے۔ اس کے اندر واقعی سوئیاں موجود تھیں جن کے سرے صاف نظر آ رہے تھے۔ کیا مطلب معلوم ہو جانے کے باوجود تم نے یہ سوئیاں رہنے دی؟ ٹرومین کا چہرہ حیرت کی شدت سے بری طرح بگڑ گیا۔ مجھے سوئیوں سے کوئی دلچسپی تو نہ تھی، البتہ تمہاری انگلی کی جڑ میں سوئیاں پھینکنے والی جو چھوٹی مگر انتہائی جدید مشین فٹ تھی، مجھے اس سے دلچسپی تھی۔ وہ میرے لیے ایک نئی چیز تھی، اس لیے وہ میں نے نکالی، اور ظاہر ہے اس کے بغیر تم یہ سوئیاں دور سے نہیں مار سکتے۔ عمران نے بڑے مطمئن سے لہجے میں کہا، وہ تو یہ بات ہے، اس لیے مجھے یہ احساس نہ ہو سکا کہ تم میرے اس سحری اور خوفناک ترین حربے سے واقف ہو۔ میں نے صرف سوئیاں چیک کی تھیں، بہرحال تم وہ مشین مجھے واپس کر دو، اس کی میں نے بہت بڑی قیمت ادا کی تھی۔ اس حربے کو میں صرف اس وقت استعمال کرتا ہوں جب میری اپنی زندگی مکمل طور پر خطرے کی زد میں ہو۔ آج تک صرف ایک بار ایسا موقع آیا کہ مجھے سوئی استعمال کرنی پڑی تھی۔ ٹرومین نے انگلی کا ڈھکن واپس بند کرتے ہوئے کہا، دے دوں گا، لیکن پہلے اس پر ریسرچ تو مکمل ہو جائے۔ ویسے عام نظروں سے تمہاری اس انگلی کے نکلی ہونے کا احساس بھی نہیں ہوتا۔ جس نے بھی یہ انگلی لگائی ہے اس نے واقعی حیرت انگیز کارنامہ سر انجام دیا ہے، یہ عام انگلی کی طرح باقاعدہ مڑتی بھی ہے۔ عمران نے کہا، ہاں، ایک حادثے میں میری انگلی کٹ گئی تھی، پھر پلاسٹک سرجری کے ایک بہت بڑے ماہر سرڈان کولٹ سے میرا ٹکراؤ ہو گیا۔ میں انہیں قتل کرنا چاہتا تھا، لیکن جب میں نے ان کی مہارت دیکھی تو پھر میں نے انہیں پیشکش کر دی کہ اگر وہ مجھے ایسی انگلی بنا دیں جو بالکل اصلی معلوم بھی ہو اور اصل کی طرح کام کرے تو میں انہیں قتل نہ کروں گا۔ سرڈان کولٹ اس پر تیار ہو گئے اور یہ انہی کا کارنامہ ہے۔ مشین میں نے اکریمہ کی ایک سائنسدان سے حاصل کی تھی۔ ٹرومین نے پھیکی سی ہنسی ہنستے ہوئے کہا، اور یہ سرڈان کولٹ کا کارنامہ ہے واقعی؟ سرڈان کولٹ ہی ایسا کارنامہ سر انجام دے سکتے ہیں، عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا تو ٹرومین چونک پڑا۔ کیا مطلب؟ کیا تم انہیں جانتے ہو؟ ٹرومین نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، ہاں، اچھی طرح۔ ایک حادثے میں میرا سر کٹ گیا تھا تو سرڈان کولٹ نے میرا یہ سر تیار کیا اور اس کے اندر میں نے کمپیوٹر لگوا لیا۔ عمران نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا تو ٹرومین چند لمحوں تک تو اس طرح اس سے عمران کے سر اور چہرے کو دیکھنے لگا جیسے اس کے نکلی اور اصلی ہونے کی پہچان کر رہا، پھر وہ بے اختیار کہا مار کر ہنس پڑا۔ بہت خوب، واقعی تم بہت گہری باتیں کرتے ہو۔ بہرحال میں اب تمہیں قتل نہیں کروں گا کیونکہ اب مجھے واقعی احساس ہو گیا کہ ذاتی انتقام لینا گھٹیا پن ہے، لیکن اگر کبھی کوئی ایسا مشن میرے سامنے آ گیا جس کے لیے مجھے دوبارہ یہاں آنا پڑا اور اگر تم نے اس مشن کے راستے میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی تو پھر صحیح معنوں میں معلوم ہو جائے گا کہ ٹرومین دراصل ہے کیا۔ ٹرومین نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، تمہارے کردار کی یہی سچائی تو مجھے پسند آئی ہے ورنہ شاید تم اب تک 10 بار قبر میں اتر چکے ہوتے، لیکن یہ بتاؤ کیا یہ مشن بلیک تھنڈر کا ہوگا؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، نہیں، بلیک تھنڈر کے لیے میں مر چکا ہوں اور بلیک تھنڈر اب میرے ہاتھوں ہی ختم ہوگی، میں جہاں سے جاتی اس کے خلاف مشن پر نکل پڑوں گا۔ ٹرومین نے کہا، تو پھر سن لو کہ پور ٹریکو میں بلیک تھنڈر کا ہیڈ کوارٹر تباہ ہو چکا ہے، اس کے چیف کرنل ٹاشو کا جسم ہزاروں بلکہ لاکھوں ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، کیا مطلب؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ اتنی بڑی تنظیم کا ہیڈ کوارٹر اتنی آسانی سے کیسے تباہ ہو سکتا ہے اور تم تو یہاں سے گئی بھی نہیں؟ نے یقین نہ آنے والے لہجے میں کہا، وہ ہیڈ کوارٹر نہ تھا، صرف ایک سیکشن تھا اور اس کا انچارج کرنل ٹاشو تھا جسے تمہیں اور سونا کو ہائر کیا، اور یہ سیکشن میں نے تباہ نہیں کیا بلکہ بلیک تھنڈر کے مین ہیڈ کوارٹر نے تباہ کر دیا۔ انہیں یقیناً تمہارے زندہ رہنے کی اطلاع بھی مل چکی تھی، یہ بھی کہ اس سیکشن کا محلِ وقوع بھی سامنے آ گئے، اس لیے انہوں نے اس سیکشن کو اس کے انچارج سمیت خود ہی ختم کر دیا۔ عمران نے کہا، ٹرومین نے سر ہلا دیا، اسے لمحے جوانہ اندر داخل ہوا۔ ماسٹر، مجھے جوزف نے بتایا ہے کہ آپ مجھ سے بات کرنے آئے تھے۔ میں تو ہوٹل نشاط میں دوستوں کے لیے سوٹ ریزرو کرانے گیا تھا۔ میں نے اندر داخل ہوتے ہی قدرے پریشان سے لہجے میں کہا، جوزف نے تمہیں درست بتایا ہے، بیٹھو۔ عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا اور جوانہ کرسی پر بیٹھ گیا۔ اپنے اس دوست چارلس کا پورا حدود ضربہ مجھے بتاؤ، عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ماسٹر، کیا آپ میرے دوست پر کسی قسم کا شک کر رہے ہیں؟ میں نے بتایا تو ہے کہ وہ عام سا پیشہ ور قاتل ہے اور بس۔
इस बार जवाना ने कदरे नाखुशगवार लहजे में कहा, तुम्हें यहाँ आए हुए काफ़ी अरसा हो गया है जवाना, और जो कल आम होता है वो आज हास भी हो सकता है। वैसे मेरा हरगिज़ तुम्हारे जज्बात को ठेस पहुंचाना मकसद नहीं, लेकिन तुम जानते हो कि एहतियात बहरहाल अच्छी चीज़ है। इमरान ने संजीदा लहजे में कहा, आप उसके मुतालिक क्या मालूमात चाहते हैं? जवाना ने होंठ चबाते हुए कहा। किस किस्म के भी हों, इमरान ने जवाब दिया तो जवाना ने तफसील से पहले उसका हुलिया बताना शुरू कर दिया, फिर वो उसके कदोकामत की तफसील बताने लगा। जवाना, एक मिनट, तुम्हारे उस दोस्त चार्लिस का पूरा नाम क्या है? ट्रूमैन की आंखों में चमक थी। पूरा नाम क्रिस्टोफर चार्लिस है, जवाना ने कहा। अरे इमरान, ये चार्लिस आम पेशेवर कातिल नहीं, ये पेशेवर कातिलों की इंतहाई खौफनाक तंजीम डेथ स्क्वाड का मेंबर है। फ़ोना की वजह से मैं उसे जानता हूँ। फ़ोना को भी उन्होंने अपने ग्रुप में शामिल करने की बेहद कोशिश की, लेकिन फ़ोना खुद मुख्तार रहना चाहती थी, इसलिए वो उनके साथ शामिल ना हुई। उस ग्रुप में 5 अफराद शामिल हैं, एक का नाम तो यही क्रिस्टोफर चार्लिस है। मुझे एक बार फ़ोना ने दूर से उसे दिखाया था। के अफराद को मैं ज़ाती तौर पर तो नहीं जानता, अलबत्ता उनके नाम मुझे मालूम है। एक का नाम तो जेरागो है, यूनानी अलनल है, जबकि एक का नाम होशांग है, ये शोगरानी है, और एक का नाम क्लार्ट है, ये वेस्टर्न कामन का बाशिंदा है, और उनके लिए सौदेबाजी का काम एक आम आदमी जैरम के स्पुर्द है। जवाना ने चार्लिस का जो हुलिया बताया है वो बिल्कुल उसी डेथ स्क्वाड वाले क्रिस्टोफर चार्लिस का है, इसलिए मैंने उसका पूरा नाम पूछा था। ट्रूमैन ने कहा तो इमरान के होंठ तो बींच गए, जबकि जवाना की आंखें हैरत से फैल गईं। डेथ स्क्वाड, ये कौन सी तंजीम है? मैंने तो उस तंजीम का कभी नाम तक नहीं सुना। जवाना ने हैरत भरे लहजे में कहा, यह भी चंद साल पहले वजूद में आई और इंतहाई तेज़ी से मशहूर हुई है। ट्रूमैन ने कहा, हो सकता है तुम्हारी बात दुरुस्त हो और उन लोगों ने मिलकर कोई तंजीम बना ली हो, लेकिन जहाँ तो वो दोस्ताना तौर पर ही आ रहे हैं। जवाना ने अपने दोस्त का दिफा करते हुए कहा। वेस्टर्न कामन का क्लार्ट, इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा। फिर उसने जोसेफ को आवाज़ दी। जोसेफ इस कदर जल्दी कमरे में दाखिल हुआ जैसे दरवाजे पर इमरान की आवाज़ के इंतज़ार में ही खड़ा हो। यस बॉस, जोसेफ ने अंदर आते ही कहा। जिसने तुमसे पहले 40 बनकर बात की थी उसके लहजे की नकल करो, इमरान ने जोसेफ से मुखातिब होकर इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। यस बॉस, जोसेफ ने कहा। फिर उसके मुंह से एक नई आवाज़ निकलने लगी। ठीक है, मैं समझ गया। पहले उस क्लार्ट ने बात की और फिर जवाना के आने पर रिसीवर उसने चार्लिस को दे दिया। ये लहजा क्लार्ट का मखसूस लहजा, और ये क्लार्ट वेस्टर्न कामन की स्पेशल एजेंसी से ताल्लुक़ रखता है। उसका मतलब है कि इस बार ब्लैक थंडर ने ट्रूमैन और मेरे हाथ में के लिए डेथ स्क्वाड को हायर किया है। इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। मेरे हाथ में के लिए क्या मतलब? ट्रूमैन ने चौंक कर पूछा। हाँ, उन्हें इत्तला मिल चुकी है कि तुम राना हाउस में हो, इसलिए वो जवाना की दोस्ती के चक्कर में राना हाउस में दाखिल होकर तुम्हारा हाथमा करना चाहते हैं, और इसीलिए उन्होंने जवाना को कहा कि वो मुझसे भी मिलना चाहते हैं। और अब मैं समझ गया कि उन्हें राना हाउस का नंबर कैसे मालूम हो गया। लेकिन इनके क्लार्ट का काम है। वेस्टर्न कामन के क्लार्ट का नाम सुनते ही मैं समझ गया, क्योंकि वो मुझसे अच्छी तरह वाकिफ़ है, और जोसेफ ने जो लहजा बताया उससे बात कन्फर्म हो गई है। इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। ओ, अगर ऐसी बात है तो फिर उस डेथ स्क्वाड की मौत ट्रूमैन के हाथों मुकर्रर हो चुकी है। तुम सब इस चक्कर से अलहदा रहो, मैं जानूँ और ये डेथ स्क्वाड जाने। ट्रूमैन ने होंठ चबाते हुए कहा। मास्टर, अगर वाकई चार्ली से मुझसे धोखाबाजी करने की कोशिश की है तो फिर उसकी बोटियाँ उड़ा दूंगा। जवाना का चेहरा गुस्से की शिद्दत से मसे हो गया था। अभी ये सब अंदाजे हैं, इसलिए तुम में से कोई भी इस वक्त तक कोई हरकत नहीं करेगा जब तक ये बात कंफर्म ना हो जाए कि वो वाकई इस इरादे से आ रहे हैं। और जवाना, अब तुमने उन्हें होटल में नहीं ठहराना, बल्कि एयरपोर्ट से सीधा राना हाउस ले आना, समझे? इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। यस मास्टर, जवाना ने सर हिलाते हुए कहा। ट्रूमैन, तुमने उस आदमी का नाम जेरम बताया था जो डेथ स्क्वाड के लिए सौदेबाजी करता है? इमरान ने ट्रूमैन से मुखातिब होकर कहा। हाँ, उसका नाम जेरम है। ट्रूमैन ने सर हिलाते हुए कहा। ओके जोसेफ, ये लोग जिस वक्त भी तुम्हें अपनी आमद की इतला दें, तुमने सबसे पहले मुझसे बात करनी है। इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा और उठ खड़ा हुआ। सुनो इमरान, अब मैं ठीक हूँ। मैं खुद उनसे दो हाथ करना चाहता हूँ, इसलिए प्लीज़ तो मुझे उनके यहाँ पहुँचने से पहले यहाँ से जाने की इजाज़त दे दो। और सुनो, अगर हो सके तो एक आला और कुछ थोड़ा सा असलहा भी उधार दे दो, क्योंकि मेरे साथ ही वापस जा चुके हैं और मेरे पास फ़िलहाल इतना वक्त नहीं कि मैं उनके आने से पहले असलहे का बंदोबस्त कर सकूं। ट्रूमैन ने भी उठकर खड़े होते हुए कहा। ठीक है जोसेफ, जो असलहा वगैरह और दूसरा सामान ट्रूमैन मांगे उसे दे दो, और एक कार भी दे देना। और ट्रूमैन, तुम मेरी तरफ से आज़ाद हो, जो तुम्हारा जी चाहे करो। इमरान ने सर हिलाते हुए कहा और फिर तेज़ कदम उठाता कमरे से बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। मेरा ख्याल है कि जवानों को फ़ोन कर लिया जाए। चार्टर्ड जहाज़ से उतरकर एयरपोर्ट के तमाम काउंटर क्रॉस करने के बाद पब्लिक हॉल में पहुंचते ही चार्लिस ने अपने साथियों से मुखातिब होकर कहा। राना हाउस तो तुम इसलिए जाना चाहते हो कि वहाँ ट्रूमैन मौजूद है, लेकिन मेरा ख्याल है कि उस राना हाउस के अंदर जाने की बजाय हमें ये कन्फर्म करके ट्रूमैन अंदर है पूरी इमारत ही उड़ा देनी चाहिए। होशांग ने कहा। वो क्यों? एकेडमी से चलते हुए तो यही तय हुआ था कि मैं, होशांग और जेरागो तीनों राना हाउस जाएंगे। क्लार्ट और जेरम बाहर रहेंगे, और जब इमरान भी उस इमारत में आएगा तो हम इकट्ठे ही अपना मिशन मुकम्मल कर लेंगे। चार्लिस ने हैरान होते हुए कहा। हाँ, तुम्हारी बात दुरुस्त है, लेकिन रास्ते में मुझे एक और ख्याल आ गया। ट्रूमैन भी एकेडमी और वो फोना का भी दोस्त है, और फोना के साथ डेथ स्क्वाड के करीबी ताल्लुकात रहे हैं, इसलिए हो सकता है कि ट्रूमैन हमें पहचानता हो और हम उसके सामने जाकर उल्टा फंस जाएं। होशांग ने कहा। बाकी होशांग का आइडिया दूसरा ठीक है, हमें रिस्क नहीं लेना चाहिए, बल्कि हमें अपने अंदाज में काम करना चाहिए, जेरागो ने कहा।
اوکے پھر پہلے کسی ہوٹل چلو، باقی تفصیلات وہیں طے کر لیں گے، جیرم نے کہا، اور سب تیزی سے ایئرپورٹ سے باہر ٹیکسی اڈے کی طرف چل پڑے۔ چند لمحوں بعد وہ پانچوں دو ٹیکسیوں میں بیٹھے دارالحکومت کی وسیع فراخ سڑکوں پر دوڑتے ہوئے ہوٹل البانیو کی طرف بڑھے جا رہے تھے۔ یہ تو خاصا ترقی یافتہ ملک ہے، میں تو سمجھا تھا یہاں گھاس پھوس کی جھونپڑے ہر طرف بکھرے ہوئے ہوں گے اور کاروں کی جگہ بیل گاڑیاں کچی اور ناہموار سڑکوں پر دوڑ رہی ہوں گی، لیکن یہاں تو جدید ترین ماڈل کی کاروں کا ایک سمندر ہر طرف نظر آ رہا ہے۔ ٹیکسی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھے ہوئے جیراگو نے حیرت بھرے لہجے میں ساتھ بیٹھے ہوئے کلاش سے مخاطب ہو کر کہا، وہ دونوں ایک ٹیکسی میں تھے جو آگے تھی، جبکہ ہوشانگ، چارلس اور جیرم پچھلی ٹیکسی میں بیٹھے تھے۔ ہاں یہ ملک پسماندہ ہے، لیکن یہاں کے لوگ ترقی یافتہ ہیں، کلارک نے کہا، اور جیراگو اس کی بات پر کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ مختلف سڑکوں پر گزرنے کے بعد ٹیکسی 8 منزلہ انتہائی عظیم الشان اور جدید انداز کی تعمیر شدہ عمارت کے سامنے پھیلے ہوئے وسیع و عریض کمپاؤنڈ کے گیٹ پر مڑ گئی۔ یہ ہوٹل البانیو تھا، دارالحکومت کا نو تعمیر شدہ 5 اسٹار ہوٹل۔ ہوٹل کے گیٹ کے سامنے ٹیکسی رک گئی، پچھلی ٹیکسی بھی پہنچ گئی اور وہ پانچوں ٹیکسیوں سے اترے اور انہوں نے کرایہ ادا کیا اور اپنے بریف کیس اٹھاتے ہوئے وہ مین گیٹ کی طرف بڑھ گئے۔ واہ بہت شاندار حال ہے، جیراگو نے مین ہال میں داخل ہوتے ہوئے کہا، وہ واقعی بے حد متاثر نظر آ رہا تھا۔ جیرم نے آگے بڑھ کر 5ویں منزل پر 2 سوٹ بک کرائے اور پھر باعث ان کا سامان لے کر لفٹوں کی طرف بڑھ گئے۔ وہ سب اپنے اصل کاغذات اور اصل چہروں کے ساتھ آئے تھے، کیونکہ ان کے خیال کے مطابق چونکہ یہاں وہ پہلی بار آ رہے تھے اس لیے انہیں یہاں پہچاننے والا کوئی نہ تھا، اور پھر اصلی کاغذات کی وجہ سے وہ یہاں کسی بھی مسئلے میں ایکریمین سفارت خانے کا تحفظ بھی حاصل کر سکتے تھے۔ تھوڑی دیر بعد وہ سب ایک بڑے کمرے میں کرسیوں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ اب جوانا کو فون کر کے اس سے بات کرو، کلارک نے چارلس سے مخاطب ہو کر کہا، لیکن اس سے کیا بات کرنی ہے، وہ تو وہاں موجود ہوگا، چارلس نے کہا۔ کسی طرح یہ معلوم کرو کہ ٹرومن وہاں موجود ہے یا نہیں، جیرم نے کہا، لیکن کس طرح؟ میرا خیال ہے ہم وہاں چلتے ہیں، اگر ٹرومن ہوگا تو اس کا خاتمہ کر دیں گے، نہ ہوگا تو جوانا سے مل کر اس عمران کو وہاں بلا لیں گے، اس طرح ایک شکار تو کھیلا جائے گا، چارلس نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ میرا تو خیال ہے عمران پر ہاتھ ڈالنے سے پہلے اس ٹرومن کا خاتمہ ضروری ہے، کلارک نے کہا۔ نہیں، ہمارا اصل شکار عمران ہے، ٹرومن کا دوسرا نمبر ہے، جیرم نے فوراً کہا۔ تو ٹھیک ہے، تو پھر فون کر کے جوانا کو یہاں بلا لیتا ہوں، اس کے بعد باتوں میں اس سے معلوم ہو جائے گا کہ ٹرومن وہاں موجود ہے یا نہیں، چارلس نے کہا۔ ہاں یہ بہتر رہے گا، باقی افراد نے سر ہلاتے ہوئے کہا، اور چارلس نے فون کی طرف ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ دروازہ ایک دھماکے سے کھلا اور ایک لمبا ترنگا اور بھاری جسم کا آدمی اندر داخل ہوا۔ اس کے سر پر پٹی بندھی ہوئی تھی، جسم پر سلور گرے کلر کا سوٹ تھا اور منہ میں ترکی سگار۔ اس نے دروازے میں کھڑے ہو کر بڑے اطمینان سے سگار کا کش لیا اور پھر نیلگوں دھوئیں کا مرگولہ منہ سے چھوڑتا ہوا وہ اندر داخل ہوا۔ تمہیں جوانے سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے، میں ہوتا آ گیا ہوں، میرا نام ٹرومن ہے، آنے والے نے بڑے مطمئن انداز میں، بڑے تندیہ انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، اور وہ پانچوں اس طرح جھٹکے سے اٹھ کھڑے ہوئے جیسے ٹرومن کا لفظ سنتے ان کی کرسیوں میں انتہائی طاقتور الیکٹرک کرنٹ دوڑنے لگا ہو۔ کون ہو تم اور یہاں اندر کیوں آئے ہو؟ جیراگو نے جکلخت گراتے ہوئے کہا۔ ان پانچوں کے ہاتھ بجلی کی سی تیزی سے اپنے کوٹ کی جیبوں کی طرف بڑھے۔ ان سب نے کمروں میں پہنچتے ہی سب سے پہلے یہی کام کیا تھا کہ اپنے بریف کیسوں کے خفیہ خانوں سے اسلحہ نکال کر اپنی جیبوں میں منتقل کر لیا تھا، کیونکہ اسلحے کے بغیر وہ اپنے آپ کو حالی سا محسوس کر رہے تھے، لیکن ایئرپورٹ پر چیکنگ کی وجہ سے مجبوراً انہیں اسلحہ بریف کیسوں میں چھپانا پڑا۔ تمہیں ٹرومن کی تلاش تھی؟ میں نے سوچا کہ تم یہاں پردیس میں دھکے کھاتے پھرو گے، اس لیے میں خود آ گیا ہوں۔ بولو کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ ٹرومن نے بڑے اطمینان بھرے انداز میں آگے بڑھتے ہوئے کہا، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے مسٹر، ہمیں کسی ٹرومن کی تلاش نہیں۔ اس بار جیرم نے کہا۔ ان کے چہروں پر تذبذب کے آثار اس لیے ابھر آئے تھے کیونکہ اس وقت وہ ایک ہوٹل میں تھے اور جہاں فائرنگ کے بعد ان کا پولیس سے بچ نکلنا کسی حد تک ناممکن ہی ہو جاتا۔ اچھا پھر کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے، لیکن مجھے تو یہی اطلاع ملی تھی کہ بلیک تھنڈر نے میرے اور علی عمران کے قتل کے لیے اس بار ڈیتھ اسکواڈ کو ہائر کیا ہے، لیکن اگر تم کہتے ہو کہ ایسا نہیں تو ٹھیک ہے، نہیں ہوگا ایسا۔ بہرحال اب میں آ ہی گیا ہوں تو پھر تم پر فرض ہے کہ تم میری کچھ نہ کچھ میزبانی تو کرو، کم از کم ہم قوم تو ہوں۔ ٹرومن نے بڑے اطمینان سے کرسی پر اپنی طرف گھسیٹ کر اس پر بیٹھتے ہوئے کہا، ساتھ ہی اس نے سگار کا ایک طویل اور اطمینان بخش کش بھی لے لیا۔ آہاں تو تم جانتے ہو، جیرم دروازہ بند کر دو، اس بار کلارک نے گراتے ہوئے ٹرومن سے مخاطب ہو کر کہا، اور ساتھ ہی اس نے جیرم کو بھی کھلا ہوا دروازہ بند کرنے کے لیے کہا، اور جیرم سر ہلاتا ہوا دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے دروازے کے دونوں پٹ اکٹھے کر کے ایک لمحے کے لیے باہر جھانکا اور پھر تیزی سے باہر نکل گیا۔ اس کے پیچھے دروازہ بھی بھیڑ گیا، شاید باہر اس نے کوئی مشکوک چیز دیکھ لی تھی، لیکن جیرم کے باقی ساتھی اس کی طرف متوجہ ہی نہ تھے۔ وہ سب کرسی پر بیٹھے ہوئے ٹرومن کی طرف متوجہ تھے اور پھر ان سب کے ہاتھ بیک وقت جیبوں سے باہر آئے اور ان سب کے ہاتھوں میں مشین پسٹل موجود تھے۔ بہتر یہی ہے کہ ان کی بجائے سائلنسر لگے ہتھیار نکال لو، اس ہوٹل میں بے پناہ رشیا اور ایک بھی فائر کی آواز بلند ہونے کے بعد تم میں سے ایک بھی یہاں سے بچ کر نہ جا سکے گا۔ ٹرومن نے اسی طرح سگار کا کش لیتے ہوئے مسکرا کر کہا، تم بہت زیادہ بہادر بننے کی کوشش کر رہے ہو ٹرومن، حالانکہ ہمیں معلوم ہے کہ تم یہاں آ کر 2 بار ناکام ہو چکے ہو اس پسماندہ اور غیر ترقی یافتہ ملک میں۔ جیراگو نے ہونٹ چباتے ہوئے غصیلے لہجے میں کہا۔ ٹرومن بے احتیاط کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ پہلی بار ناکامی محض اتفاق تھی، ورنہ ٹرومن اپنا کام کر گزرا تھا۔
दूसरी बार मेरे पास कोई मिशन ही ना था, सिर्फ इमरान से ज़ाती इंतकाम लेने में जहाँ आया। अलबत्ता मादाम फोना ब्लैक थंडर की तरफ से बाकायदा मिशन पर आई थी। जहाँ आकर मेरी सोच बदल गई और मुझे ज़ाती इंतकाम घटियापन महसूस होने लगा। एक बात और दूसरी ये कि फ़ोनों ने अपनी बर्तरी जताने की गर्ज से मुझसे धोखा किया। उसने मेरी बेखबरी में मुझे लेज़न का इंजेक्शन लगा दिया। इस तरह मेरी सलाहियतें वक्ती तौर पर कुंद हो गई, लेकिन अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वही ट्रूमैन हूँ जिसका नाम सुनकर तुम जैसे कुत्ते दहशत की वजह से अपनी दुमे टांगों में दबा लेते हैं। ट्रूमैन ने मुंह बनाते हुए कहा। शट अप, यकलह जेरागो ने चीखते हुए कहा। उसके साथ उसने हाथ में पकड़े हुए मशीन पिस्टल को सीधा किया ही था कि यकलह कमरा ठक ठकी तेज़ और लगातार आवाज़ों से गूंज उठा, और वो चारों जो एक नीम दायरे की सूरत में सामने खड़े थे, यकलह चीखते हुए उछलकर पीछे हटे। उन सबके हाथों में मौजूद मशीन पिस्टल निकलकर पीछे कमरे की दीवारों से जा टकराए। अब इत्मीनान से बैठकर मेरी बात सुनो, मैं तुम्हें कत्ल करने नहीं आया, वरना तुम मेरी मौजूदगी में दूसरा सांस भी ना ले सकते। ट्रूमैन ने उसी तरह इत्मीनान भरे अंदाज में कहा, और उसके साथ ही उसके हाथ में एक चिपटा लेकिन छोटा सा साइलेंसर लगा पिस्तौल नजर आने लगा। ये पिस्तौल उसने अपनी कफ के अंदर रखा हुआ था, इसलिए पलक झपकने में वो ना सिर्फ उसके हाथ में आ गया बल्कि उसका निशाना इस कदर सही साबित हुआ कि उन चारों को खराश तक ना आई, सिर्फ उनके हाथों में मौजूद मशीन पिस्टल उड़ गए। अलबत्ता वो उसी तरह इत्मीनान से कुर्सी पर बैठा हुआ था। उसके दूसरे हाथ में सगार भी मुसलसल जल रहा था, लेकिन वो चारों बैठने की बजाय खा जाने वाली नज़रों से ट्रूमैन को देखते रहे। सुनो, मुझे सिर्फ इतना बता दो कि क्या वाकई एक ब्लैक थंडर ने तुम्हें मेरे कत्ल का मिशन सौंपा है, या तुम सिर्फ इमरान को कत्ल करने आए हो? ट्रूमैन ने इसी तरह इत्मीनान भरे लहजे में कहा। अगर पहले तुम्हारे कत्ल का मिशन ना भी था तो तब भी तुम हमारी तौहीन करके यहाँ से जिंदा वापस नहीं जा सकते, बूढ़े लूमड़। इस बार होशांग ने गराते हुए कहा। उसके साथ ही वो यकलहत बिजली की सी तेज़ी से उछला, लेकिन न जाने बजाय सामने आने के वो यकलहत हवा में घूमा, और उसके साथ ही उसके पैर की भरपूर ज़रब ट्रूमैन की गर्दन पर पड़ी और ट्रूमैन कुर्सी समेत उछलकर दूसरी तरफ फर्श पर उलट गया। इससे पहले कि वो उठता, बाकी तीनों ने उस पर छलांग लगाई और उन तीनों की टांगें बड़े भरपूर अंदाज में फर्श से कुर्सी समेत उठते हुए ट्रूमैन के जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर पड़ी, और वो सब कलाबाजी खाते हुए अगली तरफ जा खड़े हुए। लेकिन इस कदर भरपूर ज़रबे खाने के बावजूद ट्रूमैन के हलक से सिसकारी भी ना निकली, और वो यकलहत उल्टी कलाबाजी खाकर उनके सामने जा खड़ा हुआ। अलबत्ता उसके हाथ से वो चिपटा सा साइलेंसर लगा पिस्तौल निकलकर कहीं दूर जा गिरा था, और इसी तरह सगार भी न जाने कहाँ जा गिरा, और अब वो उनके सामने एक बार फिर खड़ा था, लेकिन उसके चेहरे पर अब भी इत्मीनान के तासुरात ही थे। अच्छा, तो तुम उछल कूद भी कर लेते हो? बहुत खूब, ट्रूमैन ने मुस्कुराते हुए कहा। अभी जब तुम्हारी एक एक हड्डी टूटेगी तब तुम्हें पता चलेगा कि डेथ स्क्वाड कौन है। जेरागो ने होंठ बींचते हुए कहा। आखिरी बात कह रहा हूँ, मुझे बता दो कि तुम्हारा मिशन क्या है, वरना इसके बाद तुम्हारी लाशों से मुझे पूछगछ करनी पड़ेगी। मेरा नाम ट्रूमैन है, और मुझे और ट्रूमैन को तुम जैसे लोग शिकस्त देने का सिर्फ हाँ ही देख सकते हैं। ट्रूमैन का लहजा यकलहत बदल गया। तुम्हारी एक एक हड्डी तोड़ना हमारे मिशन में शामिल है, अच्छी तरह सुन लो, क्योंकि इसके बाद तुम हमेशा के लिए सुनने से माजूर हो जाओगे, जेरागो ने कहा। उसके साथ ही वो एक कदम आगे बढ़ाया। ओह, तो तुम अकेले मुझसे टकराना चाहते हो? बहुत खूब, जिसम तो वो पाल रखा है, लेकिन मेरे ख्याल में तुम बदमाशों के मालशी हो। मालिश करके तुम्हें भी अपने मुतालिक गलत फहमी हो गई। ट्रूमैन ने एक बार फिर मुस्कुराते हुए कहा। तुम में से कोई आगे ना बढ़े, मैं इसे बताता हूँ कि जेरागो कौन है। जेरागो ने गुस्से से चीखते हुए कहा। उसका चेहरा गुस्से की शिद्दत से और ज्यादा सुर्ख पड़ गया था, आंखों से शोले निकलने लगे। मैं जानता हूँ जेरागो एक हकीर मालशी का नाम है, ट्रूमैन ने हल्का सा कहकहा लगाते हुए कहा, लेकिन के साथ ही वो यकलहत हवा में ऊपर को उछला, और दूसरे लम्हे जेरागो के हलक से निकलने वाली चीख से कमरा गूंज उठा। ट्रूमैन जेरागो को हमला करते देखकर उछला ही था, और ऊपर को उछलकर उसका जिस्म तेजी से घूमा। उसकी दोनों जुड़ी हुई टांगें पूरी कुव्वत से जेरागो के सर पर पड़ी, और जेरागो चीख मारकर किसी गेंद की तरह धप से साइड के बल फर्श पर गिरा। लेकिन फर्श पर गिरते उसका जिस्म हैरत अंगेज तौर पर यकलहत इस तरह ऊपर को उछला जैसे गेंद पूरी कुव्वत से ज़मीन से टकराने के बाद फिजा में उछलती है, और इस बार वो ट्रूमैन के साथ लिए दोबारा ज़मीन से आ टकराया। ट्रूमैन उसकी बाजू में जकड़ा हुआ था। नीचे गिरते उसने पूरी कुव्वत से ट्रूमैन के सीने में टक्कर मारी, लेकिन उसी लम्हे ट्रूमैन ने अचानक घुटने समेटकर जेरागो को अपने सर के पीछे उलट दिया, और वो दोनों ही अपनी अपनी सिमत में कलाबाजी खाकर उठ खड़े हुए। वो दोनों एक बार फिर एक दूसरे के आमने सामने थे, लेकिन इस बार ट्रूमैन की आंखों में शोले से तैरते नजर आ रहे थे। फिर वो दोनों यकलहत इस तरह आगे बढ़कर एक दूसरे से टकरा गए जैसे दो बहन से टकराते हैं, और उसके साथ ही कमरे में जेरागो की चीख गूंजी। जेरागो अचानक पूरी कुव्वत से उछलकर ऊपर मजबूत छत से जा टकराया, जबकि ट्रूमैन उछलकर धप से पुश के बल नीचे फर्श पर गिरा। लेकिन नीचे गिरते ही ट्रूमैन की दोनों टांगें यकलहत सीधी होकर ऊपर को उठी, और छत से टकराकर नीचे गिरता हुआ जेरागो उसकी टांगों में जकड़ा हुआ पूरी कुव्वत से साइड की दीवार से जा टकराया। एक बार फिर कमरा उसकी तवील चीख से गूंजा, और इस बार ट्रूमैन तो दोबारा उछलकर खड़ा हो गया, जबकि जेरागो दीवार से टकराकर फर्श पर गिरा और चंद लम्हे तड़पने के बाद एक झटके से साखत हो गया। उसके सर से खून के फवारे से बह रहे थे। ट्रूमैन सीधा खड़े होते हुए एक ही बार
ایک بار پھر بجلی کسی تیزی سے اوپر کو اچھلا اور کمرے میں گونجنے والے خوفناک دھماکوں کے ساتھ ہی چارلس، فلاٹ اور ہوشانگ تینوں کی چیخیں بھی اور وہ تینوں ٹرومین کے جسم کی ضرب کھا کر بند دروازے والی دیوار سے جا ٹکرائے۔ ان تینوں نے ہی بیک وقت ٹرومین پر گولیاں چلا دی تھی، لیکن ٹرومین ایک لمحے کے 1000ویں حصے سے پہلے ہوا میں اچھلا۔ اس طرح گولیاں اس کے جسم کے نیچے سے نکل کر سامنے والی دیوار سے جا ٹکرائیں اور ٹرومین نے دوسری بار فائرنگ کرنے کا موقع ہی نہ دیا۔ وہ تینوں دیوار سے ٹکرا کر گرنے کے بعد اچھل کر کھڑے ہوئے ہی تھے کہ ٹرومین ان سے بھی زیادہ تیز رفتاری سے اچھل کر یکلگ گھوما اور ان میں سے 2 افراد کی کھوپڑیاں خوفناک دھماکے سے آپس میں ٹکرائیں اور پھر وہ دونوں ریت کے بھرے ہوئے تھیلوں کی طرح تیزی سے ٹکرائے اور تینوں ہی چیختے ہوئے نیچے گرے، جبکہ ٹرومین تو واقعی بجلی بنا ہوا تھا۔ وہ ایک بار پھر ہوا میں اچھلا اور اس کے دونوں پیر درمیان میں پڑے ہوشانگ کے سینے پر پوری قوت سے پڑے۔ پھر تو جیسے کمرے میں چیخوں کا طوفان آ گیا۔ ٹرومین اس طرح اچھل کر اور فضا میں گھوم گھوم کر ان تینوں کے جسموں پر ککس لگا رہا تھا کہ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ انسان کی بجائے کمپیوٹر سے چلنے والی مشین ہو۔ بس کافی ہو گیا۔ اچانک اوپری کھڑکی سے عمران کی آواز سنائی اور ٹرومین بجلی کی سی تیزی سے مڑا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ مڑتا عمران کھڑکی سے کود کر نیچے فرش پر کھڑا ہو چکا تھا۔ تم یہاں کیسے آئے؟ ٹرومین نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، صرف یہ دیکھنے آیا ہوں کہ لیزن کا اثر ختم ہو گیا ہے یا نہیں۔ ویسے تم ان چاروں کو بیکار کرنے میں کافی دیر لگا دی ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے دروازہ ایک دھماکے سے کھلا، پھر جوانا اور جوزف بجلی کی سی تیزی سے اندر داخل ہوئے اور سائڈوں پر کھڑے ہو گئے۔ وہ خالی ہاتھ تھے۔ اس ڈیرم کو پہنچا آئے ہو رانا ہاؤس؟ عمران ٹرومین کی بجائے ان دونوں سے مخاطب ہو گیا۔ یس ماسٹر، جوانا نے کہا۔ پھر وہ چارلس کی طرف بڑھ گیا۔ یہ مر تو نہیں گیا؟ اس سے تو میں نے حال احوال پوچھنا تھا، جوانا نے انتہائی کرہت لہجے میں کہا۔ نہیں، ابھی زندہ ہے، البتہ عمران اچانک نہ آ جاتا تو پھر دوسری بات تھی، ٹرومین نے ایک بار پھر اطمینان بھرے انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ واقعی حیرت انگیز طور پر نارمل ہو گیا تھا۔ یہاں قتل کی سزا موت ہے مسٹر ٹرومین، اسی لیے مجھے مداخلت کرنی پڑی، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ اس نے جیب سے ہاتھ باہر نکالا تو اس کے ہاتھ میں انتہائی قیمتی ترکی سگاروں کا پورا پیکٹ موجود تھا۔ یہ میری طرف سے تمہارے مکمل طور پر صحت مند ہونے کی خوشی میں تحفہ، عمران نے مسکراتے ہوئے پیکٹ آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ ٹرومین اس طرح اس پر جھپٹا جیسے اسے 7 بادشاہوں کا خزانہ مل گیا ہو۔ یہ تو نایاب سگار ہے، اسی صورت بھی نہیں ملتے، یہ تمہارے پاس کہاں سے آ گئے؟ ٹرومین نے حیرت بھرے انداز میں کہا۔ اس کی آنکھوں میں اس طرح پیکٹ پر موجود لیبل پر چپکی ہوئی تھی جیسے وہاں مقناطیس سے چپک جاتا ہے، اور چہرے پر حیرت اور مسرت کے ملے جلے آثار واضح تھے۔ میرے ایک پیر و مرشد ہیں کرنل فریدی، وہ جب مجھ سے ناراض ہو جاتا ہے تو انہیں منانے کا یہی طریقہ ہے کہ انہیں انہی سگاروں کا ایک پیکٹ پیش کر دیا جائے، اس لیے مجھے خصوصی آرڈر پر بنوانے پڑتے ہیں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پیر و مرشد کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں، ٹرومین نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ روحانیت کی باتیں ہیں، دنیا دار لوگ ان باتوں کو نہیں سمجھ سکتے۔ بہرحال اب نکل چلو یہاں سے، ورنہ وہ سپر فیاض پہنچنے ہی والا ہوگا اور تم اس کے مفرور ہو، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو ٹرومین چونک پڑا۔ کیا مطلب؟ میں کس کا مفرور ہوں؟ ٹرومین نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ سینٹرل انٹیلیجنس بیورو کا سپرنٹینڈنٹ فیاض۔ اب تم نے اچھل کود کر ہی لی ہے، بس کافی ہے، باقی کام وہ خود سنبھال لے گا، عمران نے کہا اور دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ ماسٹر، یہ چارلس میں اسے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں، جوانا نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ اس بیچارے نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ مہمان بن کر ہی آیا تھا نا، اور مہمان بننا کوئی جرم تو نہیں، عمران نے کہا اور تیزی سے دروازہ کھول کر باہر کی طرف لپک گیا۔ ٹرومین، جوزف اور جوانا تینوں سر ہلاتے ہوئے باہر نکل گئے۔ آپ باہر اپنے مجرم سپرنٹینڈنٹ فیاض کے حوالے کیوں نہیں کر دیتے ہیں؟ بلیک زیرو نے احتجاجی لہجے میں کہا۔ ارے اتنا غصہ نہ دکھایا کرو، میں خوف سے میرا دل بیٹھ جاتا ہے۔ ویسے ایک بات بتاؤں، تمہاری نظروں میں اکریمہ کے یہ 3rd کلاس لوگ ایسے مجرم ہیں کہ انہیں سیکرٹ سروس سنبھالتی پھرے؟ عمران نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ وہ اس وقت دانش منزل کے آپریشن روم میں بلیک زیرو کے سامنے اپنی مخصوص کرسی پر بیٹھا ہوا تھا۔ ہوں گے 3rd کلاس، لیکن وہ پاکستان سیکرٹ سروس کے خلاف مشن لے کر آئے تھے۔ آپ نے پہلے ٹرومین کو سپر فیاض کے ذمہ کیا تھا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ وہاں سے فرار ہو کر دوبارہ آ گیا۔ بلیک زیرو کا احتجاج بدستور جاری تھا۔ ایسا میں نے جان بوجھ کر کیا تھا کیونکہ ٹرومین میں مجھے چند ایسی صلاحیتیں نظر آئی تھی جو اس کلاس کی خبروں میں خاص طور پر نہیں پائی جاتی۔ میں چاہتا تھا کہ وہ جرائم کی دنیا چھوڑ کر جرائم کے خلاف کام کرنا شروع کر دے، ورنہ اس کی موت تو کوئی مسئلہ نہیں، کسی بھی لمحے اس کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے، اور تم نے دیکھا نہیں کہ کم از کم 50% وہ راہ راست پر آ چکا ہے۔ آگے بھی اللہ بہتری کرے گا، ہو سکتا ہے یہی نیکی مجھ جیسے گناہگار کے کام آ جائے اور میں آگ کے کوڑے کھانے میں سے بچ جاؤں، عمران نے بڑے سادہ سے لہجے میں کہا، اور اس بار بلیک زیرو بے بسی کے انداز میں ہنس پڑا۔ اگر آپ کا یہ مشن جاری رہا تو زیادہ سے زیادہ ایک آدھ مجرم ہی راہ راست پر آئے گا، جبکہ دوسروں کو مزید شے ملے گی اور وہ اور زیادہ جرائم کریں گے۔ اب یہ ڈیتھ اسکواڈ والے یہ بھی راہ راست پر آ رہے تھے، آپ نے انہیں سپر فیاض کے حوالے کر دیا؟ بلیک زیرو نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ ارے نہیں، بس ایک آدھی نیکی ہی کافی ہے، باقی مسئلہ معاشی ہے۔ مجھے تو بس وہ جرم ہی چاہیے تھا، وہ میں نے پہلے ہی حاصل کر لیا، اب اسے اتفاق سمجھو یا کچھ اور کہ ٹرومین کے اندر جانے کے بعد جیرم ہی دروازہ بند کرنے آیا تھا۔ جوزف اور جوانا نے اطمینان سے اسے کھینچ کر سامنے والے خالی کمرے میں لے جا کر بے ہوش کر دیا۔ اسے اٹھا کر فائر دور کیے ذریعے رانا ہاؤس پہنچا دیا گیا۔ البتہ میں اسی دوران
ٹرومین کا جائزہ لیتا رہا کہ کیا واقعی وہ پہلے لیزن کے زیر اثر تھا یا واقعی ختم ہو چکا ہے. اگر واقعی اس کی وہ خصوصی صلاحیتیں ختم ہو چکی ہوتی تو ترکی سگاروں کے ڈبے کی بجائے آدھی پھٹان سیسا اس کے جسم میں اتر جاتا, کیونکہ ٹرومین نے دوسری بار اس قسم کی کارکردگی کا مظاہرہ کیا تھا. مجھے اس سے سخت مایوسی ہوئی تھی, لیکن جس انداز میں ٹرومین ان لوگوں سے لڑا اس سے ثابت ہوا کہ واقعی فوراً اسے لیزن کے ذریعے بیکار کر دیا تھا. عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا, اگر ان سب کو آپ رانا ہاؤس پہنچا دیتے تو ہو سکتا ہے ان سے کچھ زیادہ معلومات مل جاتی. بلیک زیرو نے کہا, مجھے ہمہ قوم کے گاڑے پسینے کی کمائی ضائع کرنے کا کوئی شوق نہیں, بس انہیں گولیاں مارنی پڑتی اور ان کی لاشوں کو جلتی بھٹی میں ڈالنا پڑتا. میں نے ان کا اچار ڈالنا تھا. جرم ڈیتھ اسکواڈ کے لیے سودا کاری کا کام کرتا تھا, اس لیے اس سے میں نے بلیک تھنڈر کے بارے میں معلومات حاصل کرنی تھی. ویسے تمہاری اصلیت کے لیے بتا دوں کہ ڈیتھ اسکواڈ کے چاروں ممبروں نے ہوش میں آتے ہی فیاض کی کسٹڈی سے فرار ہونا چاہا, لیکن اس بار فیاض ہوشیار تھا, اس لیے وہ چاروں ہی اس چکر میں ختم ہو گئے. البتہ جیرم پر غصہ جوانا نے نکالا. عمران نے منہ بنا کر کہا, وہ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ڈیتھ اسکواڈ بھی ختم ہو گیا. بلیک زیرو نے چونک کر کہا, ڈیتھ تو ختم نہیں ہو سکتی, البتہ اسکواڈ ضرور ختم ہو گیا, اور ٹرومین صاحب ترکی سگاروں کے کش لیتے ہوئے واپس ایکریمیا سدھار گئے ہیں. اس نے البتہ مجھ سے درخواست کی ہے کہ میں پاکستان سیکرٹ سروس کے چیف سے اس کی سفارش کر دوں کہ اسے ایکریمیا میں اپنا ایجنٹ بنا لے. عمران نے مسکراتے ہوئے کہا, ارے واہ, تو اسی لیے آپ اسے بچاتے رہے ہیں. بلیک زیرو نے اس طرح طویل سانس لیتے ہوئے کہا جیسے ساری بات اس کی سمجھ میں آ گئی ہو. ظاہر ہے اسپیم فائٹر والے کیس میں ہمارا ایک ایجنٹ ہو چکا ہے, اس لیے اس کی سیٹ خالی پڑی ہے, لیکن ابھی نہیں. ابھی ٹرومین مکمل سچا آدمی نہیں بنا. ابھی ایکریمیا میں موجود ہمارے دوسرے ایجنٹ اس کی کارکردگی کا مکمل جائزہ لیں گے. اس کے بعد میں بڑے ادب سے اس کی فائل ماں سفارش جناب کے سامنے پیش کر دوں گا, آگے جناب کی مرضی. عمران نے کہا, اور بلیک زیرو بے احتیاط ہنس پڑا. آپ کم از کم میرے سامنے تو ایسی باتیں نہ کیا کریں. بہرحال یہ بتائیں جیرم سے کیا معلومات ملی؟ بلیک زیرو نے قدرے شرمندہ سے لہجے میں کہا, جیرم سے صرف اتنا معلوم ہوا کہ اس کا رابطہ بلیک تھنڈر کے ساتھ ایکریمیا کی ایک ریاست چانگن کے ایک لارڈ کارل سمتھ کے ذریعے ہوا ہے. لارڈ کارل سمتھ کے پاس کوئی جدید قسم کا ٹرانسمیٹر ہے جس سے براہ راست اس کے چیف سے بات ہوئی. اس سے زیادہ اسے کچھ معلوم نہ تھا, چنانچہ میں نے ایکریمیا میں موجود اپنے ایجنٹوں کو اطلاع دے دی ہے. جلد ہی وہاں سے کوئی تفصیلی رپورٹ مل جائے گی. اس کے بعد اس بلیک تھنڈر کے خلاف مشن ترتیب دیا جا سکتا ہے. ویسے اتنا پتہ چل گیا ہے کہ یہ لارڈ کارل سمتھ کٹر یہودی ہے, اس لیے مجھے یہ بھی شبہ ہے کہ یہ بلیک تھنڈر کہیں یہودیوں کی کوئی خفیہ تنظیم نہ ہو. عمران نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا, ان یہودیوں نے آخر کتنی تنظیمیں بنا رکھی ہیں؟ جس بین الاقوامی تنظیم کا پتہ چلتا ہے آخر میں جا کر اس کے ڈانڈے یہودیوں سے ہی جا ملتے ہیں. بلیک زیرو نے حیران ہوتے ہوئے کہا, یہودیوں کے پاس بے پناہ دولت ہے اور وہ ہر صورت میں پوری دنیا پر یہودیوں کا مکمل قبضہ چاہتے ہیں. اس لیے یہ لوگ اس فیلڈ میں مسلسل کام کرتے رہتے ہیں. ایک تنظیم کا خاتمہ ہوتا ہے تو دوسری سامنے آ جاتی ہے, لیکن اب کم از کم تو یہودیوں والا کام نہ کرو. میں نے اتنی محنت کی ہے اور تم نے سوکھے منہ سے چائے کا بھی نہیں پوچھا. اتنا کام سپر فیاض کے لیے کرتا تو جیب نوٹوں سے بھری ہوئی شاندار ہوٹل میں بیٹھا ڈنر کر رہا ہوتا. عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا. بلیک زیرو ہنستا ہوا اٹھ کھڑا ہوا. جی تو میرے ساتھیوں, اسی کے ساتھ بلیک تھنڈر سیریز کے پارٹ 2 ٹرومین کا اختتام ہوتا ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ کہانی بےحد پسند آئی ہوگی. تو جانے سے پہلے ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے. کمنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے سے آگاہ بھی ضرور کیجیے. اب ہماری آپ سے ملاقات ہوگی بلیک تھنڈر سیریز کے تیسرے حصے کے ساتھ. تو تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.